औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाज़रीन। इंसान जब मरता है तो उसकी आखिरत कब्र से ही शुरू हो जाती है। उसका हिसाब किताब कब्र से ही शुरू हो जाता है। औरतें अगर 4 आमाल को अपना लें तो उनकी कब्र की मनाज़िल ना सिर्फ आसान हो जाएंगी बल्कि वो जन्नत का एक बाग बना दी जाएगी। मुनकर नकीर जब उनसे हिसाब किताब करने आएंगे तो वो सब सवालों के सही सही जवाब देंगी और मुनकर नकीर के पास जन्नत की बशारत देने के अलावा और कोई ऑप्शन बाकी नहीं बचेगा। अल्लाह पाक उन्हें जन्नत की बिशारत देंगे, कब्र की सारी मनाजिल आसान हो जाएंगी। ना सिर्फ कब्र की मनाजिल आसान होंगी बल्कि मैदान हशर में उनको बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। क्योंकि 2-4 काम ऐसे हैं जो कि कोई भी औरत करे तो अल्लाह ताला को बहुत पसंद आते हैं। ये जन्नत में जाने का शॉर्टकट है और हर औरत ये 4 काम करके इस शॉर्टकट के ज़रिए जन्नत का टिकट बुक करवा सकती है। मोहतरम नाजरीन, इंसान फितरी तौर पर लालची वाक़या हुआ है, लेकिन अगर ये लालच सवाब की नीयत से किया जाए तो ये उसके हक़ में अच्छा है। बल्कि अल्लाह पाक तो कुरान पाक में खुद अतात की तरफ सबकत ले जाने के लिए लालच की तरगीब देता है। चुनाचे अल्लाह अज़्ज़ा वजल अहले जन्नत और जन्नत की नेमतों का जिक्र करके तरगीब दिलाते हुए फरमाता है, तर्जमा, और उसी पर ललचाने वाले। ये 4 काम ऐसी बरकत लेकर आते हैं कि अगर कोई औरत कर लेती है तो क़यामत के दिन अल्लाह पाक उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल देगा और फरमाएगा कि जिस दरवाजे से मर्जी है जन्नत में दाखिल हो जाओ। इस औरत को कोई रोक टोक नहीं की जाएगी। जब सब लोग जन्नत में दाखिले के लिए इंतज़ार कर रहे होंगे तो अल्लाह पाक इस औरत को प्रोटोकॉल देते हुए फरमाएंगे कि जिस दरवाजे से मर्जी है तुम जन्नत में दाखिल हो जाओ, और उसके लिए शर्त सिर्फ इतनी सी है कि ये 4 अमल औरत दुनिया में मुस्तकिल मिजाजी के साथ करती रहे। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी औरतों को इस अमल की तरगीब दिलाई है और फरमाया है कि औरतें ये 4 अमल लाजमी करें तो क़यामत वाले दिन अल्लाह 8 दरवाज़ों को उनके लिए खोल देगा। कब्र से सीधा जन्नत में जाने के लिए औरतों को जो पहला काम करना पड़ेगा वो ये है कि औरत 5 वक्त की नमाज की पाबंदी करे। जब आपने जहन बना लिया कि मैंने जन्नत में शॉर्टकट के ज़रिए जाना है तो सबसे पहले आपने कोई भी नमाज नहीं छोड़नी। औरतों को घर में काफ़ी काम काज होते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा एक नमाज में 10 मिनट का टाइम लगेगा, मगर अफसोस कि बहुत सी औरतें इतना टाइम भी नहीं निकालती। देखा गया है कि अक्सर औरतें नमाज को इतना सीरियस नहीं लेती और उसके लिए बहाना ये होता है कि घर के काम काज ही इतने होते हैं कि वक्त ही नहीं मिलता। मगर इसी औरत को आप रात को पूरा 1 घंटा ड्रामे के लिए निकालते हुए देखेंगे। अगर ड्रामे के लिए वक्त निकल सकता है तो नमाज जैसी अहम चीज़ के लिए वक्त क्यों नहीं निकल सकता। सिर्फ पुख्ता इरादे की ज़रूरत है। औरतें घंटों एक दूसरे के साथ गपशप में ज़ाया कर देती हैं। शॉपिंग पर जाना हो तो उसके लिए वक्त निकल आता है, कहीं पर घूमने फिरने के लिए जाना है, किसी शादी ब्याह में जाना है तो फिर वक्त ही वक्त है। मसला इस वक्त खड़ा होता है जब नमाज पढ़ने की बारी आती है। किसी औरत को घर के कामों का उज़र है तो किसी को बच्चे के संभालने का उज़र है, मगर इस बात को सोचें कि क्या ये उज़र आपको आखिरत में बचा लेंगे। यकीनन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने और मुनकर नकीर के सामने ये उज़र नहीं चलेंगे। जब बेनमाजी औरत को उसके अजीज़ो अकारब दफना कर वापस चले जाते हैं तो इस औरत की कब्र को जहन्नम के गढ़ों में से एक गड़ा बना दिया जाता है। उसकी कब्र में आग छोड़ दी जाती है। सांप और बिच्छू उसको डसते हैं तो उस वक्त इस औरत को ख्याल आएगा कि काश मैं दुनिया में अल्लाह की इबादत के लिए वक्त निकाल लेती। कब्र की मुश्किलात देखकर इस औरत को ये दुनिया के काम कुछ भी मालूम नहीं होंगे। वो कहेगी कि काश मुझे दुनिया में भेज दिया जाए तो मैं सजदे से ही ना सर उठाऊंगी, मगर उस वक्त मजीद मोहलत नहीं दी जाएगी और इस औरत को सांप और बिच्छुओं की नज़र कर दिया जाएगा। वो सांप और बिच्छू इतने जहरीले होंगे कि अगर उनके जहर का एक कतरा ज़मीन पर गिर जाए तो ता क़यामत कोई सब्ज़ा ज़मीन पर ना उगे। इसलिए नमाज की हर हालत में पाबंदी करें। कब्र से सीधा जन्नत में जाने के लिए दूसरा काम जो औरतों को करना पड़ेगा वो ये है कि वो रमज़ान के रोज़े पाबंदी से रखें। माह रमज़ान के रोज़ों का ख़ास एहतमाम करें। बिला उज़र, किसी शरई उज़र के औरत रमज़ान के रोज़ों को नहीं छोड़ सकती। देखा गया है कि बगैर किसी शरई उज़र या बीमारी के औरतें रोज़ों को तर्क कर देती हैं। जो लोग ताकत कुव्वत और सेहत होने के बावजूद भी रोज़े ना रखें तो ऐसे लोगों के होंठों और गालों को जहन्नम की आग से बनी गई कैंची से काटा जाएगा। इसलिए औरतें
روزوں کی بھی پابندی کریں۔ تیسرا کام جو عورتوں کو کرنا چاہیے تاکہ ان کے جنت میں جانے کا ٹکٹ کنفرم ہو جائے تو وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات کے مطابق اپنی عزت کی حفاظت ہے۔ عورت اپنی پاک دامنی کی حفاظت کرے۔ عورت کے حوالے سے آج کل یہ بھی بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا ہے کہ عورتیں بغیر سر پر دوپٹہ لیے محلے میں ایک گھر سے دوسرے گھر میں گھومتی پھرتی نظر آتی ہیں۔ بازار بھی جائیں گی تو آپ کو عورتیں ننگے سر اور ٹخنوں سے اوپر شلواریں پہنے نظر آئیں گی۔ کھلے عام دعوت گناہ دیتی نظر آئیں گی۔ نامحرموں کے ساتھ گپیں مارتی نظر آتی ہیں۔ اسکول اور کالجز میں مخلوط نظام تعلیم کی وجہ سے بے حیائی پھیل رہی ہے۔ رہی صحیح کسر ڈراموں اور فلموں نے پوری کر دی ہے۔ ڈرامے اور فلمیں دیکھ کر ہماری بچیاں کسی اور ہی دنیا میں چلی جاتی ہیں اور اپنے ہیرو کی تلاش میں مردوں کے ساتھ ناجائز تعلقات قائم کر لیتی ہیں اور مردوں کو ان کا فائدہ اٹھانے کا موقع مل جاتا ہے۔ فون پر لمبی لمبی گپیں مارتی جاتی ہیں۔ جو عورتیں عام حالات میں پردہ کرتی ہیں وہ بھی شادی بیاہ یا کسی فنکشن وغیرہ میں بے حیائی کی ساری حدیں پار کر دیتی ہیں۔ ان کے خامدوں کے بھائیوں کی لمبی لمبی داڑیاں ہوں گی مگر وہ اپنی بیویوں بیٹیوں کو بے پردہ شادی بیاہ میں جانے کی اجازت دے دیتے ہیں۔ یا آپ ان کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں کیونکہ آخرت میں انہیں اس کا حساب دینا پڑے گا اور آپ کو بھی جواب دہ ہونا ہوگا۔ آج کل مارکیٹ میں کپڑے بھی ایسے آئے ہیں کہ صاف چبھتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں۔ ایک عورت کے لیے سب سے بڑی سعادت پردے کی پابندی ہے کیونکہ اللہ پاک نے عورت کو بہت خوبصورت اور تقدس والا بنایا ہے تو لازمی ہے کہ اس خوبصورت چیز کو چھپا کر رکھا جائے اور اس کے تقدس کا احترام کیا جائے۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں جلوہ افروز تھے اور صحابہ کرام سے سوال کیا، بتاؤ کہ عورت کے لیے بہترین چیز کیا ہے؟ عورت کے لیے سب سے بہترین سرمایہ کیا ہے؟ کسی صحابی نے کچھ کہا اور کسی صحابی نے کچھ جواب دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے جوابات کو درست قرار نہیں دیا اور اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر تشریف لے گئے اور سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے کہنے لگے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آج ہم سے یہ سوال کیا کہ عورت کے لیے بہترین چیز کیا ہے، عورت کے لیے بہترین سرمایہ کیا ہے، اور کوئی صحابی بھی اس سوال کا صحیح جواب نہیں دے سکا۔ تم ہی بتاؤ کہ عورت کے لیے بہترین چیز اور اس کا بہترین سرمایہ کیا ہے؟ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی نے جواب دیا کہ کسی عورت کے لیے سب سے بہترین چیز اس کی عزت اور سب سے بہترین سرمایہ اس کی عزت کی حفاظت ہے۔ عورت کو چاہیے کہ نہ وہ کسی مرد کو دیکھے اور نہ مرد کو چاہیے کہ وہ کسی غیر عورت کو دیکھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس تشریف لے گئے اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ آپ کے سوال کا جواب میں دینا چاہتا ہوں، اور عرض کیا کہ عورت کے لیے سب سے بہترین چیز اس کی عزت اور بہترین سرمایہ اس کی عزت کی حفاظت ہے۔ عورت کو چاہیے کسی غیر محرم کی طرف نگاہ اٹھا کر نہ دیکھے اور مرد کو بھی چاہیے کسی عورت کی طرف نظر اٹھا کر نہ دیکھے۔ اس جواب پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر خوشی کے آثار نظر آئے۔ سبحان اللہ، فرمایا علی تم نے صحیح جواب دیا، پہلے یہ تو بتاؤ کہ جواب تمہارا ہی ہے یا کسی اور نے دیا ہے؟ تو مولا کائنات حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان یا رسول اللہ۔ یہ جواب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیا ہے۔ تو محترم ناظرین، ایک عورت کتنی بھی بڑی نمازی بن جائے، ایک عورت چاہے کتنی بھی روزے رکھ لے، چاہے دن رات ذکر و اذکار میں لگا دے، چاہے روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کرے، اگر وہ اپنی عزت و ناموس کی حفاظت نہیں کرتی تو وہ عورت کامیاب نہیں ہو سکتی۔ یہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا تقویٰ بول رہا ہے، یہ ان کی پرہیزگاری بول رہی ہے کہ عورت کسی مرد کو نہ دیکھے اور نہ اس کو کوئی مرد دیکھے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عمل کر کے دکھایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لاڈلی بیٹی کو کسی غیر مرد کا دیکھنا تو دور کی بات ہے، ان کے دوپٹے کو بھی آج تک چاند یا سورج نے نہیں دیکھا۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت اگر اپنی عزت کی حفاظت کرے، اپنی نگاہ کی حفاظت کرے، پاک دامنی اختیار کرے تو جس دروازے سے چاہے جنت میں داخل ہو جائے۔ اللہ پاک ہماری ماؤں بہنوں کو صحیح رستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک ان کی بخشش فرمائے اور ہماری بھی بخشش فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔